अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। बीवी ने शोहर का मोबाइल फ़ोन देखा। फ़ोन बुक में लड़कियों के नाम कुछ यूं महफूज थे: पड़ोसन की बच्ची, नई बच्ची, पुरानी बच्ची, सामने वाली बच्ची। बीवी को तजस्सुस हुआ कि मेरा नाम उन्होंने किस नाम से महफूज किया है। बीवी ने जब अपना नंबर डायल किया तो स्क्रीन पर लिखा हुआ था पागल की बच्ची। बाप बेटे से, तेरे रिजल्ट दा की बनया? बेटा, प्रिंसिपल साहब दा पुत्तर फेल है। बाप ने पूछा, ते तू? बेटा, डॉक्टर साहब दा पुत्तर भी फेल है। बाप ने फिर पूछा, तेरा की बनया? बेटे ने जवाब दिया, ओ खान साहब दा पुत्तर भी फेल है। बाप, कमीने मैं तेरा पूछया है। बेटा, ते तू केड़ा इलामा इकबाल है, तेरा पुत्तर भी फेल है। मरीज डॉक्टर से, मैं ऐसा क्या करूं कि मेरी उम्र लंबी हो जाए? डॉक्टर ने जवाब दिया, तुम शादी कर लो। मरीज, क्या इससे मेरी उम्र लंबी हो जाएगी? डॉक्टर, नहीं, ये लंबी उम्र वाली ख्वाहिश खत्म हो जाएगी। एक चरसी बस में चरस पी रहा था। साथ वाली सीट पर बैठा हुआ बाबा जी बोला, तुम जहन्नुम के रास्ते पर जा रहे हो। चरसी बोला, अरे ड्राइवर, बस को रोको, मैंने तो मुल्तान जाना है। बीवी थानेदार से, जनाब, एक हफ्ता हो गया है, मेरे शोहर आलू खरीदने गए हैं, अब तक लौट कर नहीं आए। थानेदार ने जवाब दिया, आप कोई और सब्जी पका लें। शादी के 5 साल के बाद एक आदमी ने अपने दोस्त से उसकी शादीशुदा जिंदगी के बारे में पूछा। दिल जला दोस्त एक ठंडी आ भरकर बोला, शुरू में तो अपनी बीवी को मैं बेपनाह चाहता था, लेकिन अब उससे सिर्फ और सिर्फ पनाह चाहता हूँ। कुछ दोस्तों ने मिलकर पार्टी का फैसला किया। फैसला हुआ कि हर दोस्त अपने घर से एक एक चीज़ लाएगा। एक दोस्त एक तरबूज ले आया, दूसरा दोस्त एक जूस का डब्बा ले आया, तीसरा दोस्त एक बिस्किट का पैकेट ले आया, चौथा दोस्त 1 किलो मिठाई ले आया, पांचवा शेख था, वो अपने घर से अपने एक भाई को ले आया। खान साहब को एक लड़की बहुत पसंद थी। बड़ी लड़ाइयों और मुश्किलों के बाद खान साहब की शादी उस लड़की से हो गई। रुखसती के वक़्त लड़की और उसकी माँ गले लगकर रोने लगी। खान साहब भी उन्हें देखकर रोने लग गया और बहुत जज्बाती होकर बोले, गुलनाज, हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन तुम्हारी आंखों में आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम अपनी माँ के साथ खुश रहो, हम तुम्हें तलाक देता है। तलाक, तलाक, तलाक। एक फकीर घर के बाहर आवाज लगा रहा था, कोई बाबे नू रोटी खवा दियो। बाबा चावल भी खा लेंदा है, बाबा आइसक्रीम भी खा लेंदा है, बाबा बर्गर भी खा लेंदा है। घर से आवाज आई, बाबा जुतियां भी खा लेंदा है। बाबा ने जवाब दिया, नहीं पुत्र, सख्त गजा मना है। एक कंजूस ने डॉक्टर से पूछा, मेरे चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी के कितने पैसे लोगे? डॉक्टर ने जवाब दिया, 4 लाख रुपए। कंजूस ने पूछा, अगर मैं प्लास्टिक खुद ले आऊं तो? डॉक्टर ने जवाब दिया, फिर मेरे पास आने की क्या ज़रूरत है, घर में तवे पर गरम करके खुद ही अपने मुंह पे चिपका लेना। सरदार, भाई साहब, सदर बाजार वाली बस कौन सी जाएगी? आदमी ने जवाब दिया, 21 नंबर। 1 घंटे बाद वो आदमी वापस आया तो देखा सरदार वहीं था। आदमी ने पूछा, क्या हुआ सरदार जी, आप गए नहीं अभी तक? सरदार ने जवाब दिया, बस यार, 18 बसें गुजर गई हैं, और गुजर जाएं, फिर 21वीं में हम जाएगा। औरत अपने वकील से, मैं अपने साबका शोहर से सुलह करना चाहती हूँ। वकील हैरान होकर बोला, लेकिन अभी कुछ अरसा पहले ही तो आपने उनसे अलहदगी इख्तियार की है। औरत बोली, दरअसल बात यह है कि जब से वो मुझसे अलहदा हुए हैं वो बहुत खुश नज़र आते हैं, और ये मैं हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। एक सरदार जी ने रास्ते में देखा कि एक शख्स गधे को खींच रहा है।
مگر وہ ہلنے کا نام نہیں لے رہا۔ سردار جی نے کہا میں کوشش کروں؟ اس بندے نے کہا ٹھیک ہے۔ سردار نے بھی بڑی کوشش کی مگر گدھا اپنی جگہ سے نہ ہلا۔ سردار نے پوچھا یہ گدھا کتنے کا لیا ہے؟ اس بندے نے کہا 3000 کا۔ سردار جی نے 3000 روپے اس بندے کو دیے اور گدھے کو یہ کہتے ہوئے گولی مار دی کہ ذات دا کھوتا تیاکڑ سرداراں والی۔ ٹیچر بتاؤ بارش کے ساتھ بجلی کیوں چمکتی ہے؟ اسٹوڈنٹ مس اس لیے تاکہ پتہ چل سکے کہ کون کون سی جگہ سوکھی رہ گئی ہے۔ بیوی دوپہر سے برتن دھونے والے پڑے ہیں، جلدی سے دھو دو شاباش۔ شوہر آج سے کوئی برتن نہیں دھونے میں جا رہا ہوں وکیل سے ملنے اور آج کے آج ہی ہماری طلاق ہوگی۔ کچھ دیر بعد شوہر واپس آ کر برتن دھونے لگا تو بیوی نے پوچھا آپ تو وکیل سے طلاق کے کاغذات لینے گئے تھے، پھر واپس کیسے آ گئے؟ شوہر نے جواب دیا میں گیا تھا لیکن وکیل کپڑے دھو رہا تھا، پھر میں نے سوچا جب وکیل ہو کر بھی وہ کپڑے دھو سکتا ہے تو میں برتن کیوں نہیں دھو سکتا؟ والدہ نے انتہائی پیار سے بیٹی سے پوچھا تم اپنی پھپھی کے بیٹے سے شادی کیوں نہیں کر لیتی؟ بیٹی نے کہا اماں جی وہ عجیب سے خیالات کا مالک ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جنت تو دور کی بات وہ تو جہنم پر بھی یقین نہیں رکھتا۔ والدہ نے بے نیازی سے کہا تو تم اس سے شادی کر لو، چند دن میں کم از کم اسے جہنم پر تو یقین آ جائے گا۔ استاد شاگرد سے اگر میں تمہارے والد کو 2000 روپیہ دوں جبکہ انہیں 1000 کی ضرورت ہو تو وہ مجھے کتنے پیسے واپس کریں گے؟ شاگرد نے جواب دیا 1 روپیہ بھی نہیں۔ استاد نے پوچھا جاہل تمہیں حساب کا نہیں پتا؟ شاگرد سر آپ کو میرے ابو کا بھی نہیں پتا۔ نئی نرس منگیتر کو دل پھینک عاشق نے میسج لکھا جان کاش میرے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ جائے اور میں تمہارے وارڈ میں ایڈمٹ ہوں اور تم میری خدمت کرو۔ منگیتر کا جوابی میسج آپ کو میرے پاس کوئی حادثہ نہیں کوئی معجزہ ہی لا سکتا ہے کیونکہ میری ڈیوٹی ڈلیوری وارڈ میں ہے۔ بیوی میں اپنے پرانے کپڑے ڈونیٹ کروں کیا؟ شوہر پھینک دو کیا ڈونیٹ کرنا؟ بیوی نہیں جی محلے میں غریب بھوکی پیاسی عورتیں ہیں ان میں سے کوئی پہن لے گی۔ شوہر تمہارے ناپ کے کپڑے جس کو آ جائیں وہ بھوکی پیاسی تھوڑی ہوگی۔ شوہر ابھی تک گھر سے فرار ہے۔ ایک صاحب ولیمے کی دعوت میں بڑی تیزی سے بریانی کی پلیٹوں پر ہاتھ صاف کر رہے تھے۔ ایک واقف کار نے انہیں ٹوکتے ہوئے کہا جناب پانی کی بھی گنجائش رکھیے۔ اس موقع پر انہوں نے ایک خوبصورت جملہ ارشاد فرمایا کہ بس میں جتنے بھی مسافر ہوں کنڈکٹر اپنی جگہ خود بنا لیتا ہے۔ ایک جگہ شادی ہو رہی تھی، گھر والوں نے دیگ کے پاس اپنے رشتہ دار کو بٹھا دیا تاکہ وہ مہمانوں کو حساب سے کھانا تقسیم کرے۔ وہ آدمی اپنے رشتہ داروں کو 2 بوٹیاں اور 1 آلو دیتا اور نا واقف کو 1 آلو اور شوربہ۔ شادی میں ایک اجنبی کھانا لینے گیا، اس کی پلیٹ میں 1 آلو اور شوربہ ڈال دیا گیا۔ وہ بوٹی کی امید لے کر دوسری مرتبہ کھانا لینے گیا، پھر شوربہ اور آلو ملا تو اس نے کہا بھائی صاحب کوئی ہڈی والا آلو نہیں ہے؟